नजर सुनाता हूं। आला हजरत नबी पाक के कमालात और वाकयात को किस तरह एक एक शेर के अंदर सुनोकर हमारे ईमान को ताजा फरमाते हैं। एक बार क्या हुआ, अल्लाह आपको और मुझे बार बार मदीने की हाजिरी अता। बाबे जिब्रील से जब अंदर जाएंगे ना इंशाअल्लाह, हैं तो आपके दिल की तरफ आपके खूबसूरत सा चबूतरा नजर आएगा। हैं वो चबूतरा क्या है? एक बेंच बना हुआ है बड़ा सा, ये असहाबे सुफ़ा का चबूतरा है। ये बड़े कमाल के सहाबा थे, यकीन करो, घर बार छोड़कर आका के कदमों में पड़े रहते थे। नबी पाक के दर के बाहर बैठे रहते, प्यारे आका खाना भिजवा देते, जितना खाना आता खा लेते। कईयों के पास तो लिबास भी पूरा नहीं था। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु वो असहाबे सुफ़ा में से थे, बड़े बड़े सहाबा, बड़े गरीब सहाबा थे। नबी पाक बड़ी मोहब्बत करते। अब हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, एक वक्त ऐसा आया कि भूख से मेरा बुरा हाल, मेरा पेट मेरी पीठ से लग चुका था, लेकिन खुददारी इतनी थी कि किसी को आगे हाथ नहीं फैलाते थे। कहते हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक वहां से गुजरे, मैं उनके करीब गया, उनसे एक शरई मसला पूछा कि जवाब तो मिल जाएगा, लेकिन वो मेरा चेहरा देखेंगे, मेरी कैफियत देखेंगे तो खुद ही कुछ खाना खिला देंगे। कहते हैं मैंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक से मसला पूछा, उन्होंने जवाब दिया और तशरीफ ले गए। अब मेरी वो नहीं हुई हिम्मत कि मैं खाने के लिए कुछ कहूँ, क्योंकि खुददारी थी। ये भी सीखना है कि इतना भूख से बुरा हाल था मगर हाथ नहीं फैलाना है। ये हम सब के लिए दर्स है। किसी का एहसान क्यों उठाएं, किसी को हालात क्यों बताएं, किसी को क्यों बताएं भाई मैं क्या तकलीफ है, तुम ही से मांगेंगे तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लौ लगी है। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम गुजरे, हज़रत अबू हुरैरा को नबी पाक ने देखा, आए हाय मेरे आका तो दिलों के हाल भी जानते हैं ना। नबी पाक मुस्कुराए, कहा अबू हुरैरा मेरे साथ चलो। अपने घर ले गए, घर वालों से पूछा खाने को कुछ है? अब देखो मेरे आका का घर है, कौनैन के वाली का घर है, कितने सारे खाने होने चाहिए थे। घर वाले कहते हैं खाने को तो कुछ नहीं है, मगर अभी अभी एक साहबी एक दूध का प्याला देकर गए। फिर रुकता हूं, फिर एक दर्स की बात, फिर सीखने की बात। कभी हमारे घर में भी कुछ कमी आ जाती है, पसंद का खाना नहीं होता, थोड़े पैसे कम हो जाते हैं, नेमतें कम हो जाती हैं, कभी फ्रूट नहीं मिलता, कभी कोई चीज नहीं मिलती, तो हमें बुरा लगता है, हम अफसोस करते हैं, लड़ते हैं घर वालों से, या माद अल्लाह की बारगाह में शिकवा करते हैं कि या अल्लाह हमारे पास तो नेमत ही नहीं। मैं तो उसकी बात कर रहा हूं जिसके सबब ये दुनिया बनी है। वजह तखलीक कायनात है मेरे आका, जो मालिक की जन्नत है रब की अता से। रब ने अपनी जन्नत और दुनिया के सारे खजाने प्यारे आका के हाथों में अता फरमाए, मगर घर पे खाने को कुछ नहीं होता था, मगर शिकवा नहीं था। सीखो नबी पाक से और सहाबा से। हजरत अबू हुरैरा कौन है? सबसे ज्यादा हदीसें रिवायत करने वाले सहाबी, मगर भूख से परेशान हैं। कितने दिन मेरी और आपकी जिंदगी में आए कि हम 3 दिन भूखे रहे हो, 4 दिन भूखे रहे हो, मगर शिकवा है कि जाता नहीं। सीखो इन लोगों से, इन हस्तियों से सीखो कि ज़बान पर शिकवाए रंजो अलम लाया नहीं करते, नबी के नाम लेवा गम से घबराया नहीं करते। आका से अर्ज किया गया हुजूर एक दूध का प्याला है, तो नबी पाक ने हजरत अबू हुरैरा से फरमाया, ए अबू हुरैरा जाओ, जितने असहाबे सुफ़ा हैं सबको बुला के ले आओ। अब ये बड़ा डिफिकल्ट काम था। खुद कहते हैं मुझे शदीद भूख लगी है और मेरे सामने एक ही दूध का प्याला है और वो 70 सहाबा है, सबको भूख लगी हुई है, हमें क्या मिलेगा एक प्याले में है? मगर आका का हुक्म था, कहते मैं सबको बुला लाया। अब नबी पाक ने मेरे हाथ में प्याला मुबारक अता फरमाया, कहा अबू हुरैरा बारी बारी सबको पिलाओ, जिसको ज्यादा भूख लगी उसी को बोलो खाना खिलाओ। बंदा कहता पहले मैं तो साइड पे खा लूं फिर खिला दूंगा। अब हज़रत अबू हुरैरा से फरमा दिया नबी पाक ने कि अबू हुरैरा सबको दूध का प्याला पिलाओ। आप कहते मैं एक को पेश करता, हो सकता है दिल में उसका ख्याल आता हो गया इसी में पूरा हो जाएगा। और साहिबी रसूल पेट भरकर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर पीते, और जब वापस करते तो प्याला वैसे का वैसे ही होता। कहते एक के बाद दूसरे को, दूसरे के बाद तीसरे को, तीसरे के बाद चौथे को, करते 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 70 सहाबा ने दूध पी लिया। सैयदना अबू हुरैरा कहते हैं प्याला वैसे का वैसे ही भरा हुआ है। अब नबी पाक फरमाते हैं अबू हुरैरा अब तुम रह गए और मैं रह गया, अबू हुरैरा अब तुम पियो। हाय हाय, कहते भूख भी शदीद की, बिस्मिल्लाह पढ़कर कहते मैंने रच के पिया। आका फरमाते अबू हुरैरा और पियो। कहते फिर प्याला मुंह से लगाया फिर पिया। नबी पाक फरमाते अबू हुरैरा और पियो। हाय हाय, शफकत के दरिया बह रहे थे। कहते तीसरी बार भी पिया। जब चौथी बार नबी पाक ने कहा अबू हुरैरा और पियो, मैंने कहा हुजूर बस, अब पूरा पेट भर गया। अब नबी पाक ने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ी, अच्छा प्याला वैसे ही भरा हुआ है। अब आका ने जब दूध तनावुल नोश फरमाया तो पूरा दूध नबी पाक नोश फरमा गए। जब जाके वो प्याला खत्म हुआ, कमाल का मौजज़ा मेरे आका ने दिखाया कि एक प्याले में 70 सहाबा का पेट भर गया। अच्छा ये तो नबी पाक की शान है, मगर जब मेरे आका का ऐसा अजीम मौजज़ा हो तो कलम रज़ा कैसे खामोश रह सकता है? अब आला हज़रत ने यहाँ कौन सा शेर अता फरमाया, कमाल का शेर। आला हज़रत सैयदना अबू हुरैरा से सवाल करते हैं, कहते क्यों जनाब अबू हुरैरा, था वो कैसा जामे शीर? शीर कहते फारसी का लफ्ज़ है दूध का। अबू हुरैरा हमें भी तो बताओ वो दूध का प्याला कैसा था? क्यों जनाब अबू हुरैरा, था वो कैसा जामे शीर जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया। अरे 70 साहबा ने दूध पिया मगर उनका पेट तो भर गया, दूध का प्याला खाली ना हुआ।
واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، سب کو عطا فرماتے ہیں۔ اب سنو ایک اور عظیم واقعہ، میرے آقا کا ایک اور معجزہ۔ حدیبیہ کا مقام تھا، صحابہ کرام 1500، کوانٹٹی یاد رکھیے گا، کتنے صحابہ تھے؟ 1500۔ اب صحابہ کرام کے پاس پانی ختم ہو گیا، تو صحابہ کا عقیدہ بھی کمال کا نا، پانی ختم ہو جاتا، کھانا نہیں ہوتا، پتھر نہیں ٹوٹتا، زخمی ہو جاتے، کہیں نہیں جاتے، ساری پرابلم لے کر دربار رسالت میں حاضر ہو جاتے تھے۔ بارش چاہیے تو آقا کی بارگاہ میں، بارش رکوانی تو نبی پاک کی بارگاہ میں۔ یہ ساری باتیں میں واقعات میں بیان کرتا جاؤں گا تو بات بڑی ہو جائے گی، علماء کی نظروں میں وہ ساری حدیثیں آ رہی ہوں گی کہ ساری باتیں حدیث میں موجود ہیں۔ بہرحال صحابہ کرام آئے نبی پاک کی بارگاہ میں، حضور پانی نہیں ہے، 1500 صحابہ ہیں، وضو بھی کرنا ہے، پانی بھی پینا ہے، ہمارے ساتھ جانور بھی ہیں، وہ بھی پیاسے ہیں۔ نبی پاک نے یہ نہیں فرمایا کنواں کھودو، بورنگ کرو، سب مل کے کوشش کرو پانی نکل آئے گا۔ فرمایا ایسا کرو جس کے پاس جتنا پانی ہے نا، تھوڑا تھوڑا بھی ہے، وہ ایک پیالے میں بھر کے لے آؤ۔ تو صحابہ کہتے ہیں ہم نے سب نے اپنے برتن اونڈیلے، اپنی چھاگل جو بھی تھا اس میں سے نکالا، تو بھی اتنا پانی بنا کہ ایک برتن نہیں بھرا، تھوڑا سا پانی اس میں جمع ہو گیا۔ لے کے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں آ گئے۔ نبی پاک نے کیا فرمایا؟ اللہ اکبر، آقا نے اپنا مبارک ہاتھ جو ہے اس پیالے میں رکھ دیا۔ صحابہ کہتے ہیں اس برتن میں 5 انگلیوں سے پانی جاری ہونا شروع ہو گیا، فوارے کی طرح پانی جاری ہوا۔ کہتے 1500 صحابہ نے پانی پیا، وضو کیا، جانوروں نے پانی پیا، ہم نے اپنے برتن بھر لیے۔ راوی لکھتے ہیں اتنا جوش تھا پانی میں کہ اگر 1,00,000 صحابہ ہوتے سب کو پانی پورا ہو جاتا۔ اچھا پھر علماء نے بڑی ڈیبیٹ کی ہے کہ جناب دنیا کا سب سے زیادہ مقدس پانی کون سا؟ ہاں یہ بڑی کمال کی ڈیبیٹ ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زمزم شریف یقیناً بڑا زمزم مبارک پانی ہے، مگر زمزم کیسے جاری ہوا ہے؟ حضرت اسماعیل کے پیروں کے رگڑنے سے، بے شک بڑا مقدس ہے، مگر علماء کہتے ہیں جو حدیبیہ کے مقام پر میرے آقا کی انگلیوں سے پانی جاری ہوا ہے نا، اچھا نبی پاک کی انگلیوں سے 1 سے زائد بار پانی جاری ہوا، تو جب جب میرے آقا کی انگلیوں سے پانی جاری ہوا، فرمایا اس سے مقدس پانی دنیا میں کوئی اور نہیں ہے۔ ان صحابہ کی قسمت پر ہماری جانیں قربان جب وہ پانی انہیں پینے کو مل گیا۔ اچھا والا حضرت کا قلم کیسے خاموش رہے؟ نبی پاک کا ایسا معجزہ ہو تو میرے رضا کا قلم کیسے خاموش رہے؟ سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت کیا لکھتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں انگلیاں ہیں فیض پر، ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، سب پیاسے تھے نا، انگلیاں ہیں فیض پر، ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری واہ واہ۔ حضور یہ 5 آب جو جاری ہوئے، آپ کہتے ہیں پنجاب رحمت، 5 آب کی، 5 پانیوں کی ندیاں ایسی جاری ہوئی کہ سب صحابہ سیراب ہو گئے۔ کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ، قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ، صدقے اس اکرام کے قربان اس انعام کے، ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ واہ۔ سب جگہ نبی پاک کا چرچا بلند ہے، اللہ اکبر۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہر معجزے کے بارے میں، نبی پاک کے ہر کمال کو جب دیکھتے ہیں تو اعلیٰ حضرت دیوانہ وار وہاں اپنا نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں۔ ایک بار کیا ہوا، نبی پاک سے محبت کیوں نہ کریں؟ یہاں بہت سارے نوجوان بیٹھے ہیں، مجھے مدنی چینل پر بعد میں لوگ سنیں گے، ابھی لائیو سوشل میڈیا پر سن رہے ہوں گے۔ آج کل لوگ بہت سارے لوگوں سے انسپائر ہو جاتے ہیں، میں فلاں ایکٹر کو بڑا پسند کرتا ہوں، فلاں فٹ بالر کو، تو فلاں کرکٹر کو، تو فلاں اداکار کو، اور بندہ کبھی اس جیسے کپڑے پہننے کی، کبھی اس جیسا اسٹائل اپنانے کی کوشش کرتا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کیوں ادھر ادھر جاتے ہو؟ مجھے دنیا میں ایک بندہ بتا دو جس سے تمہیں پیار ہے، بتاؤ اس کے پسینے میں بدبو آتی ہے یا خوشبو آتی ہے؟ دنیا کے کسی بھی بڑے آدمی کی بات کر لو، اس کا پسینہ بدبودار ہوگا، جبھی تو ہم اسپرے کرتے ہیں، پرفیوم لگاتے ہیں، عطر لگاتے ہیں کہ یار میرے پسینے سے کسی کو بدبو نہ آ جائے۔ میں تو اس کی بات کرتا ہوں جس کا پسینہ مشک سے زیادہ خوشبار ہے، مشک سے زیادہ خوشبودار ہے۔ اور کیسا پسینہ مبارک تھا سنو، مدینہ منورہ میں ایک صحابی نبی پاک کے پاس آئے، کہتے حضور بچی کی شادی ہے اور عطر کے لیے پیسے نہیں ہیں، عطر خریدنا ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کل آنا، ایک کھلے منہ والی شیشی لانا، ساتھ ایک لکڑی کا ٹکڑا لے آنا، حدیث پاک کا خلاصہ پیش کرنا۔ وہ دوسرے دن آئے تو شیشی بھی لے آئے، ایک لکڑی کا ٹکڑا بھی لے آئے۔ نبی پاک علیہ السلام نے اسی کے سامنے، ان صحابی کے سامنے ہی اپنے ہاتھوں سے پسینہ نکالنا شروع کیا۔ اچھا نبی پاک کی بارگاہ میں پسینہ حاضری بھی بہت دیتا تھا، ہاں بہت پسینے کی حاضری ہوتی تھی۔ تو آقا نے پسینہ نکالنا شروع کیا اور وہ بوتل بھر دی، فرمایا جاؤ اپنی بیٹی کو دے دو، دلہن کو، کہ اس کو استعمال کرے۔ صحابی بھی کیسے محبت کرنے والے، وہ دلہن بھی کیسی سعادت مند، یہ نہیں کہا بابا جان عطر منگایا، نبی پاک کا پسینہ لے آئے، اس دلہن نے وہ استعمال کرنا شروع کیا۔ میں اور آج آپ عطر کی دکان پہ جاتے ہیں تو عطر والے کو کہتے ہیں ایسا عطر دو ذرا مہک زیادہ ہو، دور تک جائے۔ سنو اس دلہن نے پسینہ لگایا، پورے مدینے میں خوشبو پھیلنے لگ گئی۔ اچھا حدیث کے الفاظ ہیں، علماء بیٹھے، بیت المعمور، اس گھر کو مدینہ منورہ میں خوشبودار گھر کا نام دے دیا گیا، وہ گھر ہی مدینے میں مہکنے لگ گیا۔ اب میرے آقا کا ایسا کمال ہو تو میرے رضا کا قلم کیسے خاموش رہے؟ آپ کہتے ہیں واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ،
वल्लाह जो मल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल, क्योंकि सरताब कदम है करे सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल बदन फूल जखन फूल तहट फूल, तिनका भी हमारे को हिलाए नहीं हिलता, आका तुम चाहो तो हो जाए। वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि यूट्यूब हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको भेज दे। जज़ाकल्लाह।